अस्सलाम वालेकुम। आज 4 मार्च है। मैं इस टाइम सऊदी अरेबिया दमाम के करीब मौजूद हूँ। मैं आप लोगों से एक रियल स्टोरी शेयर करना चाह रहा हूँ, एक वाक़या शेयर करना चाह रहा हूँ। इस तरह के वाक़यात पाकिस्तान में, इंडिया में, बंगाल में, दूसरे कंट्रीज़ में होते रहते हैं और उनका कोई बड़ा इम्पेक्ट नहीं पड़ता, जिस वजह से हम अपनी उस रिवायत को ले कर चल रहे होते हैं। और फिर जब किसी आप ऐसे कंट्री में बैरून ममालिक सफ़र करते हैं जिनके कवानीन बड़े सख्त होते हैं, तो वहाँ पे फिर बंदे की ज़िंदगी पूरी तबाह हो सकती है। एक ज़रा सी लापरवाही से, एक ज़रा सी गलती से इंसान की सारी ज़िंदगी तबाह हो सकती है। अभी क्या हुआ है कि इंडिया से एक फ़ैमिली आई है। ये मेरे जानने वालों में ये वाक़या हुआ है, ये रियल स्टोरी है। मैं आप लोगों से शेयर कर रहा हूँ, इसलिए शेयर कर रहा हूँ कि जब भी आप बैरून ममालिक सफ़र करते हैं या कुछ लोग उम्रा करने आते हैं, तो उनको चाहिए किन किन चीज़ों का ख़याल रखना चाहिए एयरपोर्ट पे पहुँच के। अभी हुआ क्या है कि एक लड़का, एक बंदे ने इंडिया से अपनी फ़ैमिली बुलाई है और वो फैमिली को एयरपोर्ट रिसीव करने गया है दमाम एयरपोर्ट पे। तो उसने क्या किया है कि अपने किसी और दोस्त को भी कहा कि आ जाओ मेरे साथ चलो। वो कार में चले गए हैं, गाड़ी में चले गए हैं। वहाँ जब पहुँचे हैं तो फैमिली को लेने अंदर चले गए हैं। जिस जगह पे लगेज आ रहे होते हैं ना, बैग आ रहे होते हैं आपके, लिफ्ट जो चल रही थी जहाँ पे आपके बैग आ रहे होते हैं, तो उस जगह पे वो लोग पहुँचे हैं। उन्होंने अपनी फ़ैमिली को रिसीव किया और फैमिली को रिसीव करने के बाद उन्होंने वो जो जिस बंदे की फैमिली थी वो खुद नहीं, उसके साथ वाला जो दोस्त था उसने उस फैमिली के बैग उठाए। अब वो जो बैग उठाए तो 2 बैग एक साथ रखे हुए थे। बाय मिस्टेक उसने क्या किया कि अपना बैग उठाने के साथ साथ उनका भी, किसी और का भी बैग उठा लिया और वहाँ से आगे गाड़ी में बैग डाले और बैग डालने के बाद गाड़ी में बैठे और सफ़र में रवाना हो गए, अपने घर चले गए। दमाम एयरपोर्ट से लेके उनके घर तक 2 से 3 घंटे का सफ़र था जो उन्होंने तय किया। वहाँ पहुँचे और जब वहाँ पहुँचे तो उनको पता लग गया कि ज़ाहिर सी बात है, लगना भी चाहिए था और लगा भी होगा पता। बाय मिस्टेक एक बैग आ गया। अब उस बैग में क्या है क्या नहीं है, लेकिन वहाँ पे क्या हक बनता था, वो बैग इमीडिएटली वापस करना चाहिए था, सिक्योरिटी इदारों को बताना चाहिए था, पुलिस को इन्फॉर्म कर देना चाहिए था, या अपने जिस कंपनी में वो जॉब करते थे उनको इन्फॉर्म कर देना था एटलीस्ट कि ये गलती से बैग आ गई, वापस एयरपोर्ट भेजना है। वो एयरपोर्ट वापस भेज देते तो बेहतर था। अब एयरपोर्ट पे क्या हुआ, जिस पैसेंजर का वो बैग था उसने तो कहा कि जी मेरा बैग है, उसमें मेरा कीमती सामान है, घड़ियाँ हैं, मोबाइल हैं और जो कुछ भी था, बेशक किसी के कपड़े भी हों सिंपल, तो उसने तो अपना बैग नहीं मिला तो उसने वावेला मचाया। जब वहाँ पे मौजूद सिक्योरिटी को उसने बंदे ने बताया तो सिक्योरिटी ने उसे अपना नंबर दिया और सिक्योरिटी ने कहा आप घर चले जाओ, हम आपका बैग ढूंढ के आपको इन्फॉर्म करेंगे। हुआ क्या, वो बैग ढूंढने के लिए उन्होंने तमाम अपने कैमरे यूज़ किए। कैमरे यूज़ करते करते वो इस नतीजे पे पहुँचे कि उन्होंने वो जो है जो बंदा बैग, ज़ाहिर है 200-300 पैसेंजर होते हैं, 200-300 बैग होंगे वहाँ पे, उनमें से एक एक बैग को उन्होंने चेक किया होगा कि कौन सा बैग आपका है। पहले वो वेरीफाई किया, उसके बाद उन्होंने वेरीफाई करने के बाद बैग देखा कौन बंदा उठा रहा है। और कैमरे इतने हाई फाई क्वालिटी के होते हैं, इतने अच्छे कैमरे होते हैं। वो बंदा सामने आया, ये बंदा ये बैग उठा रहा है, 2 बैग उठा रहा है, ये एक आपका है, एक उनका अपना है। कहाँ जा रहा है वो, किस गाड़ी में जा रहा है, जिस गाड़ी में वो जाके बैठे हैं उन्होंने उस पार्किंग में भी कैमरे लगे हुए थे और उन्होंने उस पार्किंग में से उस गाड़ी का नंबर निकाला और उस गाड़ी का नंबर जो है ट्रेस किया गाड़ी को, तो पता चला गाड़ी एक सऊदी कफ़ील की है। ज़ाहिर है यहाँ पे गाड़ियाँ, जब आप कंपनी में जॉब कर रहे होते हैं तो कंपनी की गाड़ियाँ वो सऊदी कफ़ील की होती हैं, सऊदी के लोकल लोगों की गाड़ियाँ होती हैं। उस गाड़ी में उसने क्या किया कि उस गाड़ी में हुआ क्या कि उन्होंने कफ़ील को कॉल की और कफ़ील को बताया, सऊदी को बताया कि जी ये गाड़ी फ़लाँ डेट को फ़लाँ टाइम पे इतने बजकर इतने मिनट पे इतने फ़लाँ डेट को आपकी ये गाड़ी एयरपोर्ट आई थी। इस गाड़ी में ये 2 लोग थे, ये फैमिली आई थी और ये इस गाड़ी में बैठ के
ٹریول کیا اور یہ بیگ چوری کیا، انہوں نے ویڈیوز کو شیئر کیا اور انہوں نے کہا یہ بندہ ہمیں چاہیے۔ اب اس سعودی نے کیا کیا، کمپنی میں رابطہ کیا، بتایا، ویڈیو بھیجی، اپنے سٹاف کو بتایا، ہیڈ آفس میں بتایا یہ آدمی مجھے چاہیے۔ وہ لڑکے کو کام کرتے ہوئے کو اٹھا کے لے گئے ہیں، جا کے اس سعودی کفیل کو دیا ہے اور اس نے اٹھا کے وہ بندہ اور وہ بیگ پولیس کو دے دیا ہے۔ وہ لڑکا بہت اچھا ہے، اس کی نیت ایسی نہیں تھی، لیکن یہ تب پتہ چلا ہے باقیوں کو بھی جب اس طرح کی کارروائی ہو گئی، پولیس آ گئی، اسے لے گئی اور پھر پتہ چلا کہ اچھا کیا کہانی ہوئی جی، بیگ غلطی سے لے آئے تھے۔ پہلے اس نے کسی کو نہیں بتایا کہ میرے پاس غلطی سے کوئی بیگ بھی آیا، کہ اگر غلطی سے بیگ آیا تھا تو آپ کو کیا کرنا چاہیے تھا وہاں پہ، کیونکہ ہم اپنی وہی سوچ لے کے چل رہے ہوتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے، کچھ نہیں ہوتا۔ تو ایک چھوٹی سی لاپرواہی، چھوٹی سی غلطی کہ بیگ واپس نہ لے جانے سے اس کی زندگی بھی تباہ ہو سکتی ہے۔ اس ٹائم وہ پولیس کسٹڈی میں ہے، انویسٹیگیشن میں ہے، ہم دعا گو ہیں اللہ کرے وہ خیر خیریت سے واپس آئے۔ امید ہے کہ اسے ڈیپورٹ کر دیا جائے گا، انڈیا بھیج دیا جائے گا۔ ڈیپورٹ کر دیا جائے تو بھی اتنا بڑا نقصان نہیں ہوگا، اگر کچھ اس کے ساتھ اور بڑا اس سے بھی بڑا کچھ ہو گیا تو اس طرح کے واقعات، اس طرح کی چیزوں سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کسی کے ساتھ بھی اس طرح منہ اٹھا کے ایئرپورٹ بھی نہیں چل پڑنا چاہیے کہ چلو جی میں ایئرپورٹ گھومنے جا رہا ہوں، ایسے کسی کے ساتھ نہیں جانا چاہیے۔ اگر چلے گئے ہو تو اس فیملی کو چاہیے کہ وہ خود اپنے بیگ اٹھائیں۔ اگر اس فیملی نے اس کو اپنے ہاتھ سے بیگ اٹھا کے دیے ہوتے تو ایٹ لیسٹ وہ یہ کہنے والا بنتا کہ جی مجھے تو انہوں نے اٹھا کے دیے نا بیگ، تو وہ اس بندے کی بجائے اس فیملی کو پکڑتے کہ آپ لوگوں نے اس کو بیگ کیوں دیے۔ اب وہ فیملی آزاد ہے، جس بندے کی فیملی تھی وہ بندہ خود آزاد ہے، جو بندہ ساتھ گیا تھا گھومنے کے چکر میں اور اس نے جا کے ان کے بیگ اٹھا کے ان کی گاڑی میں ڈالے، وہ بندہ اس ٹائم پولیس کسٹڈی میں ہے اور انویسٹیگیشن چل رہی ہے۔ تو اس سے ہمیں ایک سبق ملتا ہے، اس ریل واقعے سے ہمیں سبق ملتا ہے، ہم کسی بھی کنٹری میں جائیں، کسی بھی جگہ پہ جائیں، ہمیں صرف ایئرپورٹ میں نہیں ہر جگہ پہ احتیاط کرنی چاہیے، کیونکہ یہاں پہ ہر جگہ پہ کیمرے ہوتے ہیں، آپ کو آئیڈیا بھی نہیں ہوتا کہاں سے کون سی چیز میری نوٹ ہو رہی ہے۔ میں جب عمرہ کرنے جاتا ہوں، الحمدللہ بہت دفعہ گیا ہوں، تو وہاں پہ کوئی اس طرح کے سیکیورٹی گیٹ نہیں لگے ہوئے جہاں سے آپ کراس ہوں اور الارم بجے، یا کوئی اس طرح کے پولیس آفیسر یا سیکیورٹی آفیسر نہیں موجود کہ وہ آپ کو چیک کریں، آپ کی تلاشی لے کے آپ کو اندر جانے دیں، نہیں۔ لیکن ان کے اتنے ہائی فائی کیمرے ہیں اور ہر کیمرے پہ مانیٹرنگ ٹیم بیٹھی ہوئی ہے جو مانیٹر کر رہی ہیں، 100% مانیٹرنگ ہو رہی ہے اور ہر ٹائم 24 آور مانیٹرنگ ہو رہی ہے۔ یہ ایک بہت بڑا سبق ہے ہمارے لیے اور ہم دعا گو ہیں اس کے لیے، اور یہ آپ سب کے ساتھ شیئر کرنا اس لیے ضروری تھا تاکہ کوئی بھی دوبارہ کسی بھی ملک میں جاتا ہے، غلطی سے بھی کسی کا بیگ اٹھا لیتا ہے، غلطی سے کوئی بیگ چینج ہو جاتا ہے، تو امیجیٹلی جب آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ بیگ میرے ساتھ چینج ہوا ہے یا یہ کوئی بھی میرا سامان میرے ساتھ چینج ہو گیا ہے، کسی اور کا سامان میرے پاس آ گیا ہے، امیجیٹلی وہ سامان واپس کریں، وہاں کی سیکیورٹی کو بتائیں، وہاں کی پولیس کو بتائیں، وہاں کے سٹاف کو بتائیں، لیکن وہ اپنی چیز واپس کر دیں، جو کسی کی چیز ہے وہ واپس کر دیں اور اپنی چیز کا ان کو بتا دیں۔ آپ کی چیز کہیں بھی نہیں جائے گی، لیکن پرائی چیز آپ نے غلطی سے بھی اٹھائی ہوگی تو آپ کی زندگی تباہ ہو سکتی ہے۔ بہت شکریہ۔